अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करते हैं कि आप लोग खैरियत से होंगे। सुबह सवेरे काम शुरू करना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुबह सवेरे काम शुरू करना। अपने दिन का काम सुबह सवेरे शुरू करने की भी हदीस में फजीलत है। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह ताला से दुआ फरमाया कि अल्लाहुम्मा बारिक ले उम्मीती फी बो कूरेहा, या अल्लाह मेरी उम्मत के लिए उसके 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 सवेरे के कामों में बरकत अता फरमा। तरमज़ी उसके वर खिलाफ अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर के बाद तलू आफात से पहले सोने से मुँह फरमा और उसके बेबरकती का सबब करार दिया। अवन मज़ा। एक मर्तबा आपने हज़रत फातिमा रज़ियल्लाहु अन्हा को फजर के मत्सल बाद सोते हुए देखे तो उनको जगाया और सोने से मुँह फरमाए। तरकीब शाद 191 जीम साह वहुवा बह की। बाजार में जिक्र अल्लाह का। जब इंसान अपने कारोबार के लिए बाजार में जाए तो उस वक्त थोड़े थोड़े वाक़फ़े से अल्लाह ताला का जिक्र करना बहुत ही अजर सवाब का काम है। हदीस में है कि जिस जगह लोग अल्लाह ताला की याद से गफल हो वहाँ अल्लाह ताला को याद करना ऐसा है जैसे जहाद से पीठ मोड़कर भागते हुए इंसानों के दरमियान कोई शख्स साबत कदम रहें। तरकीब शाद 193 जीम 3 वहू लाजह बाजार व तरानी। हज़रत अबू कलावह मशहूर ताबीन में से है। वो फरमाते हैं कि एक मर्तबा बाजार में दो आदमियों की मुलाकात हुई। उनमें से एक ने दूसरे से कहा कि आओ ऐसे वक्त जब लोगों को गफलत में है हम अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करेंगे। ये सुनकर दूसरे ने इस्तग़फ़ार किया। उसके बाद उनमें से एक का इंतकाल हो गया और दूसरे शख्स ने ऐसे ख्वाब में देखा कि वो कह रहा है जिस शाम हम दोनों बाजार में मिले थे उस शाम अल्लाह ताला ने हम दोनों की मग़फ़िरत फरमा दी थी। तरकीब शाद 1992 जीमसा वहुलवा अवन अबी अलूनिया। यूँ तो बाजार में जिस जिक्र की भी तो फ़ैक हो जाते हैं आखिर ही खैर है, लेकिन ख़ास तौर पर बाज़ जिक्र इसकार की फजीलत हदीस में आई है। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हा ने अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये लफ्ज़ रवायत किया, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु
یوہی بیومی تو واہوا لایموتو بے بے یادل خیر واہوا علی کل شیء قدیر۔ ان حضرات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو شخص بازار میں ملے داخل ہو کر یہ کلمہ کہیں تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے ہزار ہزار نیکیاں لکھتے ہیں، ہزار ہزار صغیرہ گناہوں معاف فرماتے ہیں اور ہزار ہزار درجے بڑھاتے ہیں۔ ترمذی ان کلمات کو خاص طور پر یاد کر لینا چاہیے اور بازار میں رہنے کے دور ان کو بار بار پڑھتے رہنا چاہیے۔ بچی ہوئی چیز کا واپس لے لینا۔ بعض اوقات ایک شخص کسی سے کوئی چیز خرید لیتا ہے لیکن بعد میں اس کی وجہ سے وہ واپس کرنا چاہتا ہے۔ اس کی صورت میں بچے والے جمع یہ واجب نہ ہو تو انہوں نے کہ وہ ضرور بچی ہوئی چیز واپس لینا منظور کریں، لیکن آخر وہ خریدار کی پیشامی یا اس کی ضرورت کو دیکھے ہوئے واپسی منظور کرے تو حدیث میں اس کی بھی بہت فضیلت درود ہوئی۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے فرماتے ہیں کہ ان حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اکالا مسلمو بیعتہ اکالہ اللہ عشرتہ یوم القیامت۔ جو شخص کسی مسلمان سے کی ہوئی بیع وہ واپس لے لے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی خطیئت معاف فرمائیں گے۔ ابو داؤد کسی ضرورت مند کو قرض دینا کسی ضرورت مند شخص کو قرض دینے کا بھی بہت ثواب ہے۔ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ان حضرات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر قرض صدقہ ہے بیع کی ہی افطرانی، بلکہ بعض حدیث میں معلوم ہوتا ہے کہ کسی ضرورت مند کو قرض دینا ثواب صدقے سے زیادہ ہے۔ ترکیب بہولہ ترانی باہی کی غالب اس کی وجہ یہ ہے کہ قرض میں معمول اتنی رقم دی جاتی ہے جس سے صدقہ کرنے کی نیت نہیں ہوتی اور وہ ایسے شخص کو دیا جاتا ہے کہ جو ضرورت مند ہوتا ہے لیکن لوگ سے مانگتا نہیں ہے، لہٰذا اس کی ضرورت پوری کرنے میں اجر ثواب بھی زیادہ ہے۔ اگر یہ ویڈیو اچھی لگی تو سبسکرائب لائک ضرور کر دیجیے گا کیونکہ میں بہت دنوں کے بعد ویڈیو بنائی ہوں۔